हो तो दिल पे रखते हैं। मैं देख रहा हूँ मेरे सामने जवान भी बैठे हैं, बच्चे भी बैठे हैं। खुदा की कसम इतनी रात में कोई बिरयानी के लिए नहीं बैठेगा। ये जो 8-8 साल के बच्चे इतनी सर्दी में बैठे हुए हैं ना, इन्हें मदीने वाले के इश्क ने बैठा रखा है, इन्हें हुजूर के प्यार ने बैठा रखा है। लेकिन तकलीफ इस बात की होती है ना, उज़्र किसी को भी लाहिक हो सकता है, मजबूरी किसी के भी आगे आ सकती है। हमसे भी लोग एक दिन पहले कहते थे हजरत जलसा कैंसिल हो गया। अब बताइए हम किसी के गोली मार दें, मुकदमे करें? नहीं भाई, आज उनके साथ उज़्र, कल हमारे साथ हो सकता है। आज मेरे साथ है, कल आपके साथ परेशानी हो सकती है। हमारे बीच में सबसे बड़ी बात यह है ना, खुदा माफ कर देता है लेकिन बंदे माफ करने तैयार नहीं होते। बुरा ना मानिए, खुदा माफ कर देता है लेकिन बंदे माफ करने तैयार नहीं होते। हमसे भी गलती होती है, इंसान है, हम फरिश्ते नहीं है, हमसे भी गुनाह सरजद होता है। लेकिन जब कभी गुनाह होता है ना तो एहसास होता है मालिक दुनिया की इतनी बड़ी रुसवाई है, फिर आखिरत की कितनी बड़ी रुसवाई होगी। फिर कहते हैं मालिक हमें इस्तकामत दे, हमें सब्र दे, हमें गुनाहों से बचने की तौफीक दे। अल्लाह तो ये कहता है मेरे आगे तुम एक आंसू गिरा के दिखा दो, मुझे मेरी इज्जत की कसम है कयामत में वो ऐब नहीं दिखाया जाएगा। कयामत में वो ऐब नहीं दिखाया जाएगा जिसके लिए तुमने आंसू बहा के दिखाए। लेकिन बंदे ना माफ नहीं करते, नहीं माफ करते। गलत कहता हूं ना तो गिरबान पकड़ के उतार देना। अगर हमारी जमात का कोई बंदा शराब से तौबा करके अगर मस्जिद में जाए ना तो यार वो गुनाह से बच के आया है, उसने शराब छोड़ी थी, उसका तो मस्जिद में इस्तकबाल होना चाहिए था, उसे तो जगह दी जानी चाहिए थी ना। आए यार कितने दिनों के बाद पलटा है अपने रब के घर में, कितने दिनों के बाद लौटा है यार, आ तेरा पलकों पे इस्तकबाल है। लेकिन हमारी कौम के ये 5 वक्त का नमाजी उसे ये ताने दे के मार देते हैं, सोच हुए खा के बिल्ली हज को चली। ये ताना देते हम तौबा करने वाले को, सोच हुए खा के बिल्ली हज को चली। अल्लाह कहता मैंने माफ कर दिया, तू कौन होता है जलील करने वाला? मर के आ, आज तू इसे जलील कर रहा है, कल जब मैं तुझसे हिसाब लूंगा बचाने वाला नसीब नहीं। इसलिए खुदा के वास्ते अगर कोई भी बंदा उज़्र पेश कर देना फिर उसे जलील ना करना। मैं जानता हूं कितने फोन पहुंचे मेरे पास, तारीख आपने ली थी मेरी, आप दोनों ने तारीख ली थी, ये बातें तक कही गई कि हमारे लोग जान के दुश्मन हो गए। यार उम्मत से ये उम्मीद रखी जाएगी हुजूर की कि आज हम अपने रहनुमाओं पे बिला कसूर इतनी सख्ती के साथ उनके साथ पेश आते हैं कि उन्हें जान का शक होने लगे। भाई ए बाबू जरा थोड़ा चाय का ख्याल कर, मैं बड़ी मेहनत से गुफ्तगू कर रहा हूं, अगर मैंने चाय हाथ में ले ली फिर क्या होगा? तो माफ करने का हौसला रखना, माफ करने का। मैं अगर कसूरवार हूं तो मैं नहीं पहुंच सका, लेकिन उसमें मेरा भी कसूर नहीं। जिस दिन से तारीख हुई थी उसी दिन से टिकट की बात थी। मैंने कहा था कि वेटिंग आ रही है, तारीख दे तो रहा हूं, दुआ करें कंफर्म हो जाए। लास्ट दिन तक 3 दिन पहले तक जब कंफर्म नहीं हुआ तो जो टिकट बनाता मैंने कहा तत्काल कर, उसने 3 दिन पहले तत्काल होना था, नहीं हुआ, तत्काल में नहीं हुआ, करंट में नहीं हुआ। उसने कहा टीटी से बात करके देखता हूं, अगर पैसों पे ले जाए तो वो भी नहीं हो सका। फिर कोई सूरत नहीं। अगर यार हमारा सोचा हुआ पूरा होता ना तो फिर खुदा को कौन मानता? किसी ने हजरत अली से कहा था तुमने खुदा को कैसे पहचाना? कहने लगे मैंने अपने टूटते इरादों से जान लिया खुदा है। अगर बंदे का सोचा पूरा हो जाए ना तो फिर बंदा खुदाई का दावा कर बैठेगा। मैं ना आया ना इस जलसे में, फिर बुलाना ना बुलाना आपकी मर्जी है, मगर जो सच था वो मैंने बता दिया। खुदा के वास्ते कभी जलसा कराने वालों पे शक न करना, इनके पीछे न पड़ना। ये जानते हो कौन सी जगह है? आज अकेले नहीं बैठे हो, खुदा की रहमतों के फरिश्ते भी तुम्हारे साथ बैठे हो। ये जरूरी नहीं है अगर इस जलसे में हम्माद आएगा तो कामयाब जलसा होगा,
امین القادری آئیں گے تو کامیاب جلسہ ہوگا, سلمان اظہری ہوں گے تو کامیاب جلسہ ہوگا. یہ بھی ضروری نہیں ہے مفتی شہریار ہوں گے تو جلسہ کامیاب ہوگا. اور یار ان کی محفل ہے, اگر ٹوٹے چبلوں میں کوئی نعت پڑھ دے تو حضور قبول فرما لے. وہ جانتے ہیں نا تم نے کس دل سے جلسہ سجایا, کیا لگن تھی تمہاری, کتنے پیروں میں چھالے پڑ کے پھوٹے ہوں گے, کتنے لوگ پھک کے رکے ہوں گے, کتنے لوگوں کو بیماریاں لگی ہوں گی, کتنوں کو سردی لگی ہوگی. اور یار آج حضور کہتے ہوں گے جلسے کے لیے دکھ اٹھا رہا ہے, پریشان نہ ہو, آج سردی لگ رہی ہے, قیامت کی گرمی سے اپنی چادر میں شفا بخش دو. اللہ آپ کو سلامت رکھے, یہ محفلیں سجایا کرے, اللہ اس کی برکت عطا کرے, اللہ آپ کو سلامت رکھے. یہ بچے دیکھ رہا ہوں, اللہ سلامت رکھے. میں سلام کرتا ہوں ان ماؤں کو جنہوں نے ایسے بچوں کو جنم دیا. یار بڑے بڑے عقل والے سو رہے ہیں, یہ کم عمر بچے جاگ رہے ہیں. مجھے بتا تو سکی کس نے بٹھا رکھا ہے. نہ یہ پیسوں کا لالچ ہے, نہ یہ آرام کا لالچ ہے, نہ یہ سکون کا لالچ ہے, نہ یہاں پر بریانی کا لالچ ہے, نہ تبرک کا لالچ ہے, نہ کسی بریانی کا لالچ, نہ میٹھے کا لالچ ہے. پھر کس چیز نے بٹھایا ہے؟ مدینے سے آواز آتی ہے, او منہ بند کر لے, یہ ہمارا عشق ہے. اگر ہم چاہے تو جوانوں کے دل میں اتار دیتے ہیں, ہم چاہے تو بچوں کے سینے اتار دیتے ہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت حضرت علامہ مفتی حماد رضا مراد آبادی. نعرہ تکبیر. اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھٹے سستے, جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے, جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی. نوجوانوں, بچوں, میری بات غور سے سننا. بڑی اچھی گفتگو آپ نے آج ڈاکٹر مفتی شہریار صاحب قبلہ سے سنی. ہندوستان کے ٹاپ کا خطیب مانتا ہوں اس شخصیت کو. مجھے پتا کہ ان کے کپڑے مہنگے نہیں ہیں, ان کی ڈریس سجاوٹ والی نہیں ہے, ان کی گاڑیوں کے مہنگے خرچے نہیں ہیں, 4 خادم ساتھ نہیں چلتے, لیکن اتنا جانتا ہوں یہ جدھر چلتا ہے نا, اپنوں کے بھی منہ اٹھ جاتے ہیں, پراؤں کے بھی منہ اٹھ جایا کرتے ہیں. اپنے تو یوں منہ اٹھا کے دیکھتے ہیں ہمارا شیر آ رہا ہے, اور پرائے یوں دیکھتے ہیں کہ آج پتہ نہیں کون سی دھجی اڑا کے جائے گا. بہت بڑی شخصیت ہے مفتی شہریار صاحب, یاد رکھنا. میں کہتا ہوں ایک طرف آدائے دی, ایک طرف نحاسی دی, بندہ ہے تنہا شاہ, تم پہ کروڑوں درود. بڑا احسان ہے مفتی شہریار کا, بڑا احسان ہے. آپ جانتے ہیں کس مشکلوں سے نکل کے آئے ہیں, کیسے حالات میں انہوں نے امت کا ساتھ دیا. ہاں, میں سلام کرتا ہوں اس زمین کو جس زمین نے ایسا بیٹا جنم دیا. کیا بات, واہ واہ واہ. غلط نہیں کہہ رہا ہوں. آج بندہ 7,000 10,000 کے نذرانے کے چکر میں سے نہیں بولتا. اس آدمی نے موت کی بھی فکر نہیں کی تھی, بے شک. بھول گئے وہ دن. اس آدمی نے بچوں کی فکر نہیں کی. خدا کی قسم, اللہ سلامت رکھے علامہ غلام رسول بلیابی صاحب کو. ہاں, ان کے احسانات آج ہمارے پاس مفتی شہریار اس لیے میں گزارش کروں گا کبھی کپڑے دیکھ کے فدا نہ ہونا, حضور کی غلامی کا سکہ دیکھ کے فدا ہونا, سکہ دیکھ کے فدا ہونا. اور یار حضور سے عشق کرو, حضور سے وفا کرو. اعلیٰ حضرت نے غلط نہیں کہا تھا, سچ کہا تھا, جان دے دو وعدہ دیدار پر, نقد اپنا دام ہو ہی جائے گا, آسی و دامن سخی کا تھام لو, کچھ نہ کچھ انعام ہو ہی جائے گا. رشتہ چھوڑو حضور سے, رشتہ چھوڑو. قسم خدا کی جب وہ یاری نبھاتے ہیں نا تو پھر ان جیسی کوئی نبھانی نہیں جائے. دل لگانا ہے تو حضور سے لگاؤ. ہم نے تو یاری لگائی نا تو دنیا سے لگائی. ہم تو کپڑے بھی وہ پہنتے ہیں جنہیں لڑکیاں پسند کریں. ہماری بالوں کی کٹنگ وہ ہوتی ہے, میری محبوبہ کو کون سے پسند ہے. داڑھیوں میں وہ کٹ نکالے جاتے ہیں, میری محبوبہ کس کٹ کو پسند کرتی ہے. اور یار اس سے عشق کرو گے ذلیل ہو کے مرو گے, ان سے عشق کرو قسم خدا کی, یہاں بھی عزتوں کے تاج پہنو گے, وہاں بھی عزتوں کے تاج. کیا بات ہے, واہ واہ واہ, بہت اچھا, زندہ باد. دیکھو نا, میں دیکھ رہا تھا ایک کو ٹوپا پہنے دیکھا, اس میں لوہے کا کنڈا گول والا ہے. میں نے کہا بھائی یہ کیا, اس میں رسی باندھی جاتی ہے؟ کہنے لگے نہیں مولوی فیشن ہے.
मैंने कहा अच्छा, कुंदों वाला टोपा, उसमें फैशन। एक की दाढ़ी देखी, यहां से आई लकीर, ऐसा लग रहा था इसने स्याही लगाई है। ऐसे यहां घूमी और यहां चली गई, बीच खाली था। मैंने कहा ये मुंह से उल्टी कैसे हो गई? कहने लगा मौलवी पता नहीं फैशन है। मैंने कहा शर्म कर, अगर इस हालत में मर गया ना तो रोड पे पजामा उतारे बगैर पहचान नहीं होगी किसका जानने वाला। दस्तूर से बिगड़ा करती है तो पजामे उतार के पहचान होती है। मैं कहता हूं प्यारे, ऐसा चेहरा बना लो, लिबास मुस्तफा वाला पहन, दाढ़ी मुस्तफा वाली रख ले, बाल आका की पसंद के रख ले। एक्सीडेंट में मर भी गया, चेहरा बिखर भी गया, दाल बाल बता देंगे वो लोगों, पजामा न उतारना, चेहरा बता रहा है, इसके मुस्तफा की शराब पी के मर गया। क्या बात है, जिंदाबाद जिंदाबाद, वाह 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 वाह। बहुत अच्छा, वाह वाह वाह। ताजुश शरिया ताज। बहुत गौर से मेरी बात सुनना, इतने बहुत से उलमा बैठे मिंबर पे। उठे वो जिसकी कमाई महीने में 1.5 लाख हो और 5,000 वाले को खड़ा करके उसके कपड़े चेक कर। खुदा की कसम तेरे कपड़ों पे तो धब्बा हो सकता है, मोहम्मद के गुलाम के कपड़ों पे धक्का नहीं हो सकता, नहीं हो सकता धब्बा। और किसे अकील कहते हो यार, किसे जलील कहते हो? तुम्हें क्या लगता क्या मौलवी 10 लाख का कपड़ा नहीं पहन सकता? दिया अल्लाह ने, पहन सकते हैं, लेकिन कभी हमने शेविंग नहीं कराई है, कभी हमने बालों की कटिंग वो नहीं कराई जो अंग्रेजों का तरीका है, कभी हमने दाढ़ियां छोटी नहीं की, कभी कोट पैंट में हम नहीं निकले। जानते हो किस लिए? पूछो इन उलमा से, किसने कान पे बंदूक रख के कहा था टोपी ओढ़ना, वरना गोली मार देंगे? किसने कहा था कुर्ता पजामा पहनना, वरना दुनिया में जीने नहीं दिया जाएगा? किसने गर्दन पे छुरी रख के कहा था दाढ़ी रख, वरना समाज से निकाला जाएगा? कोई साबित नहीं कर सकता। हम पे किसी ने जबरदस्त नहीं की है, हम भी चाहते तो चांद कपड़े पहन लेते, लेकिन हमने जमाने का रिवाज नहीं पहचाना। हमने पहचाना तो मोहम्मद की पसंद को पहचाना है, आका के तरीके को पहचाना है। किसी गोली की जरूरत नहीं है, हमें वो चेहरा पसंद है जो खुदा को भी पसंद है, मुस्तफा को भी पसंद। नारे तकबीर, हाथों को उठा के नारे का जवाब दें। नारे तकबीर, नारे मसलके आला हजरत हजरत अल्लामा मुफ्ती हम्माद रजा मुरादाबादी। नारे तकबीर। ओ भाई जिंदाबाद जिंदाबाद। ऐसा नहीं है आप हमारे हाथ चूमते हो तो सब हमारे हाथ चूमते होंगे, नहीं, हमारे अपनों में भी हमारे दुश्मन, हमारे कितने लोग तो इसलिए झुक के हाथ चूमते हैं कि हमारा कद नापते हैं, कितना गहरा गड्ढा खोदना है इसे दफन करने के लिए। ऐसे भी हैं हमारे बीच में, ऐसे भी हैं, लेकिन फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। हर जगह हाथ नहीं चूमे जाते, मगर खुदा की कसम ये दाढ़ी है। देखा होगा ममान भाई, जब हम फ्लाइट में बैठते हैं ना कभी कभी, तो जो बसें होती हैं ना वहाँ से रूम से लेके जाती हैं फ्लाइट तक, तो अगर किसी कुर्सी पे बैठ जाए तो करवट में कोई बैठ नहीं सकता। वो यही सोचता पता नहीं कब फट जाएगी, बैठ नहीं सकता करवट में, खड़ा रहेगा 1.5 घंटे भी, कुर्सी खाली है, बैठेगा नहीं सीट पे। मैंने कहा वाह मदीने वाले, ये तेरी सुन्नत का कमाल है। जब यहां करवट में बैठने तैयार नहीं है तो आगे सामने खड़े होने की हिम्मत। क्या बात, वाह वाह। अगर एक दाढ़ी वाला बैठ जाए तो कलेजे फट जाते हैं, अगर सारी जवान दाढ़ी वाले हो जाएं, कसम खुदा की जिधर मुंह कर दोगे ना उधर की ताकतें तुम्हारे कदमों पे महकती नजर। बेशक बेशक। बदलो अपने आप को जवान, रिश्ता हुजूर से जोड़ो। आज वजीफे चाहिए ना सबको, जी मैं हुजूर को देखना चाहता हूँ। यार तू बड़ी अच्छी तकरीर करता है भाई, आनम के मंद आनम, मैं क्या हूँ ये मैं जानता हूँ, मैं कितना बड़ा गुनाहगार हूँ ये मुझे पता है, बस ये दुआ अल्लाह माफ करे। पूछते हैं ना, बार बार ये पूछा करते कोई वजीफा बताइए, हुजूर को देखना चाहते हैं।
میں صرف ایک بات کہتا ہوں، مت لے وظیفے، مت پر تشریف لے، بس حضور کے نام پہ تھوڑا سا دل دکھا لے، تھوڑا سا دل دکھا لے، ان کے نام پہ کبھی دھکا کھا، ان کے نام پہ کبھی گالی کھا، ان کی یاد میں کبھی کسی کی گالیاں برداشت کر کے دو آنسو بہا، قسم خدا کی تیرے آنسو پوچھنے کوئی آئے نہ آئے گنبد خضرا سے حضور آ جائیں گے، کیا بات، واہ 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 حضور آ جائیں گے۔ واہ واہ، لیکن ہم نے کچھ نہیں کیا، کچھ نہیں کیا، ہمیں حلوہ بھی پیارا ہے، ہمیں زردہ بھی پیارا ہے، ہم چاہتے ہیں ہمیں 11ویں کی بریانی پہلے ملے، لیکن حضور کے نام پہ ہم کچھ کرنے تیار نہیں۔ نوجوانوں بدلو اپنی سوچ یار، کھڑے ہو حضور کے لیے، عہد کرو آج سے، کوئی کھڑا نہ ہونا، میں ہاتھ نہیں اٹھوا رہا ہوں، میں صرف اتنا کہتا ہوں عہد کرو، آج کے بعد اگر چہرے پہ بال جمیں گے تو حضور کے نام کے جمیں گے، کیا بات، واہ واہ واہ، حضور کے نام کے جمیں گے۔ میں نے ایک جوان سے کہا یار داڑھی رکھ لے، اس نے کہا مولانا بھی شادی نہیں ہوئی۔ کیا جواب دیا اس نے؟ سمجھ رہے نا کیا جواب دیا اس نے؟ ابھی شادی نہیں ہوئی ہے۔ میں نے کہا بتا کوئی مولوی کوارا مرا ہے آج تک؟ کوئی مولوی کوارا مرا نہیں نا؟ بھائی جس کی شادی کی، جس نے ارادہ کیا اور لڑکی نہ ملی ہو، بتاؤ۔ ایسے تو اگر کسی نے کی ہی نہیں، وقت نہیں ملا تو وہ مر گیا، تو اس کا کوئی علاج تو نہیں ہے۔ کوئی اس لیے کوارا مر گیا ہو کہ لڑکی نہ تھی؟ کوئی نہیں مرا نا، کوئی نہیں مرا، اتنا ضرور ہے۔ لوگ کہتے ہیں داڑھی والوں کو لڑکیاں نہیں ملتی، میں کہتا ہوں سچ کہا تم نے، ہر لڑکی داڑھی والے کے گھر میں نہیں آتی، ہر لڑکی داڑھی والے کے گھر میں نہیں آتی۔ آپ غور کریں میری بات پہ جو میں کہنے لگا ہوں۔ آپ اپنی ماں کو بھیجتے نا، بہن جائے گی، بھابھی جائے گی، ذرا دیکھ کے آؤ لڑکی کیسی ہے، وہ جاتی ہیں آ کے کہتی ہیں آنکھیں نشیلی ہیں، ہونٹ سرخ ہے، چہرہ گلاب جیسا ہے، چلتی ہے تو جادو لگتی ہے، بولتی ہے تو قہر بن کے برستی ہے، مسکرا جائے تو قیامت ڈھا دیتی ہے۔ یہ ساری تعریفیں آ کر کے کی، لیکن دل میں کیا تھا کسی کو نہیں پتا۔ یہ جو آج تک مسکرا کر کے لوگوں کے دل جیت لیتی تھی، جب گھر میں آتی کہ تب بھاگتا کہ گھر سے نکل کے مولوی تعویذ دیتے، بیوی قبضے سے باہر ہو گئی ہے، بیوی نے گھر میں آتنک مچا دیا ہے۔ میں کہتا ہوں نادان تو نے ماں کو بھیج کر کے یہ تو تلاش کرایا تھا کہ اس کا چہرہ دیکھ کر کے آنا۔ ماں نے کوئی غلط فیصلہ نہیں کیا، ماں جتنا دیکھ سکتی تھی اتنا دیکھا۔ میں کہتا ہوں تم کہو گے اندر کا کیسے پتا چلے گا؟ دعوے کے ساتھ کہتا ہوں داڑھی رکھ لے، کچھ دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تیری داڑھی رکھنے کے بعد جو تیرے گھر میں آئے گی وہ آتنکوادی نہیں ہوگی، تماشائی نہیں ہوگی، ناچنے والی نہیں ہوگی، تیرے گھر میں بغی آئے گی جو کنیز فاطمہ بھی ہوگی اور رب کے در کی رابعہ بصریہ بھی بن کے آئے۔ ہائے ہائے ہائے، زندہ باد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت۔ بہت اچھا۔ آج اباؤں کو سلام کروں، ابا بھی کم نہیں ہے۔ سب کہتے جی یہ بتاؤ اولاد ماں باپ کا ادب نہیں کرتی ہے۔ میرے بیٹے کو سمجھا جانا، بیٹوں کو بھی سمجھاؤں گا، پہلے ابا سن۔ بیٹے کی شادی میں ابا سب سے آگے ہوتا ہے۔ ڈیمانڈ کرے گا تو یہ جسے موٹر سائیکل پہ کبھی بیٹھنا نصیب ہی نہیں ہوگا، کبھی بیٹا بیٹھا نہیں سکتا بائک پہ، مگر کہہ رہا مجھے بلٹ چاہیے۔ کسی دن دب گیا ٹانگ بھی ٹوٹے گی، پسلی بھی پھوٹے گی۔ اور کئی زمیندار دیکھے ہیں جناب، میں نے بلٹ لے لی، 8 دن بعد سودا ہو رہا، بیچ رہا ہوں بھائی۔ کس لیے کہ بھائی جو ہے نا یہ تیل زیادہ کھا رہی ہے۔ میں نے کیا اوقات نہیں تھی تو بھیک مانگی کیوں تھی بے؟ کیا بات ہے، کیا بات ہے، واہ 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 واہ۔ کئی مسئلے ایسے بھی دیکھے میں نے۔ بری لگ رہی ہے بیٹے بات؟ جا تو نہیں رہے ہم جوان؟ ارے ماشاءاللہ زیادہ اچھی لگی۔ اللہ تجھے ایسی دلہن دے کہ جس سے تیرا گھر بھی آباد ہو جائے اور آخرت بھی آباد ہو جائے۔ واہ واہ واہ۔ لوگ اسے دور کے کیوں دیکھ رہے ہو بھائی؟ اللہ ہر جوان کی عمر میں برکت عطا کرے۔ بس سن لے میری بات، میرا سب سے بڑا انعام یہ ہے، آپ میری بات کو دل میں رکھیں، سب سے بڑا انعام یہ ہے، سمجھ رہے نا میری بات؟
تو کئی جگہ دیکھا نا بیٹھنے گئے بھئی یہ صوفہ یہاں تو بڑا جی کمرے میں اتنی جگہ نہیں تھی. اس سے 40 سال میں اتنی بڑی چھت نہ بن سکی جتنے میں جہیز آ جاتا. 8 دن پہلے بیٹی والوں سے کہا جاتا ہے کہ لسٹ بھیج رہے ہیں جہیز کی, کم نہیں ہونا چاہیے کچھ بھی. یہ تماشا کرتے ہیں بیٹی والوں کی زندگی کے ساتھ. کیوں 8 دن کا انتظار کیا آپ نے؟ کیوں 8 دن پہلے لسٹ بھیجی گئی؟ تم یہ جانتے تھے نا 8 دن پہلے لسٹ بھیجیں گے یا تو باپ دے گا, زمین بیچے گا, گھر بیچے گا, فرمائش پوری کی جائے گی. اس لیے کہ جس باپ کی بیٹی کے نکاح کے کارڈ چھپ جایا کرتے ہیں وہ باپ کس مصیبت سے گزرتا ہے اس باپ کو پتا ہے. جب کارڈ بٹ جایا کرتے ہیں رشتہ داروں کو خبر ہو جاتی ہے فلاں کی بیٹی اس دن دلہن بن کے نکلے گی, تب 8 دن پہلے جا کر کے خبر دی جاتی ہے مجھے فلاں گاڑی چاہیے, کیش اتنا چاہیے. اور یار جب یہ خبریں پہنچا کرتی ہے تب باپ کے دل پہ بجلیاں گرا کرتی ہے. باپ گردن جھکا کے بیٹھ جاتا ہے. بیٹیاں پوچھتی ہے بابا آج روٹی بڑی کم کھائی ہے, آج کھانا کیوں نہیں کھا رہے ہو, آج لقمے حلق میں کیوں اٹک رہے تھے؟ تب باپ کہتا کہ بیٹی آج بڑی دردناک خبر آئی ہے. بیٹی کہتی بابا بتا تو صحیح کون سی خبر آئی ہے؟ تب باپ رو کے کہتا کہ بیٹی تیرے سسرال والوں نے کہا تھا اگر 8 دن کے اندر اتنا پیمنٹ نہیں دیا گیا تو بارات مت لے کے آنا, یہ گاڑی نہیں دی گئی تو بارات مت لے کے آنا. باپ کلیجہ پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے. بیٹی اس دن اپنے نصیب کو رویا کرتی ہے, کہتی مالک اگر بیٹیوں کا نصیب ایسا بنانا تھا تو پھر بیٹیوں کو جنم کس لیے دیا گیا تھا؟ اے میرے مالک بتا تو صحیح میرا قصور صرف یہ ہے کہ مجھے بیٹی بنایا گیا ہے. تب بیٹیاں مقدر کو رویا کرتی ہے. او امیروں وزیروں زمینداروں کان کھول کے سننا, اگر تمہاری وجہ سے کسی کی بیٹی رو گئی تو یاد رکھنا خدا اس وقت تک جنت رکھی دے گا جب تک ایک غاسو کا قیمت تم سے وصول نہ کر لے گا. اس وقت تک جنت رکھی دے گا جب تک ایک ایک درد کے جھٹکے کا تم سے بدلہ نہ لے لے گا. اگر جنت میں جانا چاہتے ہو غریبوں کو ستایا نہ کرو, غریبوں کو ہنسی دیا کرو. اگر غریب راضی ہو جائیں گے مدینے والا مصطفیٰ بھی راضی. زندہ باد. اللہ اکبر. اعلی حضرت اعلی حضرت اعلی حضرت. اللہ اکبر. توجہ ہے نا سب کی؟ خدا کے واسطے نہ کرو, نہ کرو. تمہیں نہیں پتا ہے بیٹیوں سے باپ کا دکھ نہیں دیکھا جاتا, نہیں دیکھا جاتا. چھوٹی سی بیٹی ہے میری, چھوٹی سی بیٹی ہے 3 سال کی لگ بھگ. اگر میں کبھی پریشان ہوتا ہوں نا, بیمار ہوتا ہوں تو میری بیٹی رو دیتی ہے. یار اگر 3 سال کی بیٹی کو باپ کا اتنا درد ہوتا ہے تو 20 سال کی بیٹی کو باپ کا کتنا درد ہوگا. سوچ سکتے ہو؟ نہیں سوچ سکتے. جن کے آگے بیٹیاں ہیں وہ میری بات کو محسوس کریں, محسوس کریں میری بات کو. تم نہیں جانتے حضرت علی نے حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی موجودگی میں نا جب دوسرے نکاح کا ارادہ کیا, دوسرے نکاح کا, اور جانتے ہو بیٹی کس کی تھی؟ ہاں ابو جہل کی بیٹی سے نکاح کا ارادہ کیا. ابتدائی دور تھا. ہاں جیسے ارادہ کیا نا, بہت غور سے سننا, حضرت سیدہ فاطمہ زہرا نے نا دونوں شہزادوں کو گود میں اٹھایا اور حضور کی چوکھٹ پہ آ گئی. میں بس کچھ بتانا چاہتا ہوں, جب بیٹیاں باپ کی چوکھٹ پہ آتی ہیں نا, علماء اہل سنت محفل پاک میں تشریف فرما محترم بزرگوں, نوجوان ساتھیوں, عزیز بچوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अंफुसकुम व अहलीकुम नारा आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल उम्मियुल मुतीउल मुबीनुल मुईनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। या खुदा बहरे जनाबे मुस्तफ़ा इमदाद कुन या रसूल अल्लाह अज़ बहरे खुदा इमदाद कुन या शहीद करबला या दाफ़िए करबो बला गुल्लु खां शहज़ादे गुलगु क़बा इमदाद कुन गौसे आज़म बमने बेसरो सामा मददे क़िबले दी मददे काबे ईमा मददे बगिरदाबे बला उफ्ताद कश्ती मदद कुन मदद कुन मदद कुन या मुईनुद्दीन चिश्ती क़ादरी नारे या गौसे आज़म भी ज़नम दमज़ शेख अहमद रज़ा खां कुतुब आलम भी ज़नम बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीअ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही करूँ तेरे नाम पे जाँ फिदा न बस एक जाँ दो जहाँ फिदा दो जहाँ से भी नहीं जी भरा करूँ क्या करोड़ों जहाँ नहीं। निहायत ही अकीदत व एहतराम के साथ जिसको अपने नबी से जितनी मोहब्बत का एहसास हो कोशिश कर लें अपने हुजूर को राज़ी करने के लिए उतनी ही आवाज़ से दरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व शफ़ीइना व नबीना मौलाना मुहम्मदिन मअदिनिल जूदि वल करम व आलिही व अस्हाबिही व बारिक व सल्लिम सलातुन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ अरकान कमेटी बानियान जलसा और उन तमाम हजरात को जिन्होंने इस महफिल को मेहनतें करके सजाया। अल्लाह ताला इन सब की कोशिशों को मेहनतों को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आमीन आमीन। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, कुछ दिन पहले आपके इलाके में मुझे आना था। तो कौन सी तारीख का जलसा था? 31 जनवरी था ना, दिसंबर। रूह कायनात कॉन्फ्रेंस थी, उसमें मुझे आना था। तो वापसी का टिकट तो हो गया था, लेकिन टिकट ना होने की वजह से मैं उस प्रोग्राम में हाजिर ना हो सका। हालांकि हमारे जो मेज़बानी गिरामी थे उनसे मुसलसल मेरी गुफ्तगू होती रही। मैंने भी हर चंद कोशिश की और उनकी भी मुसलसल कोशिश रही कि कोई भी सूरत हो और मैं हाजिर हो जाऊं, लेकिन कुदरत को मंजूर ही नहीं था। हालांकि कभी ऐसा मेरी ज़िंदगी में नहीं हुआ जैसा कि 31 तारीख को हुआ। मैं जिस जगह पे था वहाँ से आपकी जगह तकरीबन 650 किलोमीटर का फासला था। किसी ट्रेन में टिकट ना हो सका, बाई फ्लाइट में पहुंच नहीं सकता था। लखनऊ, दिल्ली, बनारस सारे एयरपोर्ट से ट्राई किया, लेकिन कोई फ़्लाइट मुझे टाइम में यहाँ लेकर नहीं आ पाई। इस वजह से मैं हाजिर ना हो सका। मैं माजरत तो यूँ नहीं करूँगा कि मैंने जानबूझ के वो सफ़र नहीं छोड़ा, अल्लाह को मंजूर ही नहीं था मेरा आना, इसलिए ना आ सका। लेकिन मेरे सामने ना नोमान भाई आते ही एक बात आई थी कि आपसे मना कर दिया गया था जलसे में आने के लिए। मैंने कहा भाई ये बात ना कहें, मुझसे मना किसी ने नहीं किया गया। हत्ता के आखिरी दिन तक मुसलसल कोशिशें रही और मैं असबाब और ज़रिया ना होने की वजह से उस जलसे में हाजिर ना हो सका। अगर मेरे दिल में कोई चोर होता या वहम होता तो मैं आज का भी कैंसिल करता और मैं ये सोचता यार उस जलसे वाले मुझसे हिसाब लेंगे तो मैं क्या हिसाब दूंगा। मगर मेरे जहन में ऐसी कोई बात नहीं थी और ना ही मैं रख सकता हूँ, इसलिए कि मैं जानबूझ करके मैंने जलसा नहीं छोड़ा। मेरी भी कोशिश रही और तकलीफ़ हुई। मैं जानता हूँ जलसे वाले कितनी मेहनतें करते हैं, बड़ी कोशिशों के बाद जलसे सजते हैं। मुझे पता है बड़ी मेहनतें होती हैं। मैं उन लोगों से माजरत चाहता हूँ जिन लोगों का दिल मेरी वजह से दुखा है। मैं दिल दुखाना नहीं चाहता था
अपना भी एक अकीदा है, ए रजा हर काम का एक वक्त है, दिल को भी आराम हो ही जाएगा। मगर आपसे एक बात गुजारिश के तौर पे कहता हूँ, अरबाब मिंबर भी मेरी गुफ्तगू पे ध्यान दें, गलत हो तो मिंबर से उतार दें, अगर सच्ची हो तो दिल पे रखें। मैं देख रहा हूँ मेरे सामने जवान भी बैठे हैं, बच्चे भी बैठे हैं। खुदा की कसम इतनी रात में कोई बिरयानी के लिए नहीं बैठेगा। ये जो 8-8 साल के बच्चे इतनी